हमें आपको पता है कि इमरान खान ने कहा कि जो नरेंद्र मोदी ने किया है उसने पाकिस्तान को इकट्ठा कर दिया है एक कॉमन कॉज के एक कौम की तरह खड़े हो गए हैं एक कॉमन कॉज के खिलाफ। लेकिन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं इस्माइल खान और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। पाक भारत जो ताल्लुकात थे वो पिछले कई दिनों से संगीन थे, कशीदा थे, एक टेंशन का माहौल था बॉर्डर्स पर, एलओसी पर। पाकिस्तान में तो ऐसा लग रहा था जैसे कोई त्यौहार है, एक सियासी त्यौहार आ गया था, जैसे बड़ी ईद पर, छोटी ईद पर तमाम लोग अपने इख्तलाफात भुला के एक दूसरे से मिलते हैं। तो पाकिस्तान में ऐसा लग रहा था कि एक सियासी त्यौहार है। तमाम सियासी इख्तलाफात को दूर रखकर लोगों ने अपना एक ही एनिमी बनाया और वो था भारत। और मीम्स बनी और कोई टेंशन का माहौल नहीं था। जो भारतीय मीडिया पर दिखाया जा रहा था कि पाकिस्तान में ये हो रहा है, पाकिस्तान में वो हो रहा है, तो इस तरह उस टेंशन के जो भारतीय मीडिया पे दिखाया जा रहा था उसका 1% भी पाकिस्तान में नहीं था। तो ऐसा लग रहा था कि कोई त्यौहार आ गया, कोई फेस्टिवल आ गया, तमाम हर कोई एक जगह पर आकर बैठ गया है। और ये भारत की रसवाई भी इन दिनों में बहुत ज्यादा हुई है, चाहे वो यूएनओ में हुई हो, सिक्योरिटी काउंसिल के सामने, या फिर जो भोंडे बकवास उनके दावे थे कि हम इनका पानी बंद कर देंगे, वो उनके लोगों को अब समझ जाना चाहिए कि उनकी हुकूमत जो मोदी सरकार है वो सिर्फ उनसे झूठे वादे कर सकती है, इसके अलावा वो कुछ भी नहीं कर सकती। या फिर उनका ड्रोन जो पाकिस्तानी बॉर्डर से हमको क्रॉस करके आए उसको गिराया जाए, उनका कोई सिपाही गलती से क्रॉस कर दे, पहले तो अपने सिपाहियों को कहो कि यार ये बॉर्डर क्रॉस ना किया करें। पहले वो अभिनंदन आया था, फिर आपने मिंतजारियां करके उसको वापस बुलाया, और अभी दूसरा आप मिंतजारियां मीडिया पे उनके चल रहा है कि उसको वापस किया जाए, तो उसको भी वापस कर देंगे। फिर आपका रोना धोना उसके बाद शुरू हो जाता है। तो भारत का ये जो भारत का जो ये चेहरा है ये अब सामने आया है, और फिर वो झूठी खबरें फैलाना शुरू हो गया, जहां पर वो झूठे लेटर, उनके जर्नलिस्ट, बड़े बड़े जर्नलिस्ट जिनके बायो में जाकर देखे तो 25 साल की जर्नलिज्म, 26 साल की जर्नलिज्म, वो झूठे लेटर छाप कर दे रहे हैं लोगों को कि यार ये आगे शाया कर दो, जिसमें आखिर में, और उनसे काम भी सही नहीं लिया जा रहा। मतलब चले आप झूठा लेटर तो छाप रहे हैं, काम तो सही कर लें, जिसमें लिखा हुआ है पाकिस्तान जिंदाबाद, वो जिंदाबाद होता है, जिंदाबाद लिखा हुआ है। तो ये एक भारतीय जो चेहरा था वो अब लोगों के सामने आ रहा है, और ये हो भी क्यों रहा है, बिना किसी सबूत के, बिना किसी एविडेंस के, बस नफरत में लोगों की जानों को खतरे में डाल के अपने जो पड़ोसी हैं, अपने जो जिनसे आपको नफरत है, जो पड़ोसी मुल्क है जिनसे आपको नफरत है, उसके खिलाफ आप एक प्रोपेगेंडा शुरू कर देते हैं, और आपको लगता है कि लोग आपका सपोर्ट करेंगे, दुनिया आपके साथ होगी। तो ऐसा ही आपकी गलत फहमी है। तो ये जो वक्त चल रहा है ये शायद मोदी सरकार और भारत की रसवाई का ही चल रहा है। अब बात करते हैं कुछ पाकिस्तान की। पाकिस्तान में हमें लगा था कि शायद हुकूमत इस वक्त यकजहती की बात करेगी, कौम को मुत्तहिद करने की बात करेगी, तमाम सियासी जमातों को मुत्तहिद करने की बात करेगी, क्योंकि इस वक्त जो पाकिस्तान के हालात चल रहे हैं, तो हमें लगा था कि हुकूमत एक बड़ा कदम लेगी। लेकिन आज फिर इमरान खान से मुलाकातों का दिन था, उनके वकला पहुंचे, उनकी फैमिली पहुंची, और आज सबसे ज़्यादा इस बात का इम्कान था कि उनकी बहनों की मुलाकात करा दी जाएगी। आज हमें लग रहा था कि क्योंकि पिछले कई दिनों से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस बात का मुतालबा कर रही थी कि इमरान खान को जेल से बाहर निकाला जाए। अगर आप कोई ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाते हैं, पीसी बुलाते हैं, तो उसमें इमरान खान की शिरकत लाजमी कराई जाए। ये उनका जो मुतालबा है ये इसी वजह से है कि 2024 में इमरान खान की जो पार्टी थी वो सबसे बड़ी पार्टी थी। इमरान खान इस वक्त सबसे बड़े पॉलिटिकल लीडर है पाकिस्तान में। तो अगर आप पाक भारत ताल्लुकात में कोई बड़ा स्टेप लेते हैं, ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाते हैं, तो उसमें इमरान खान की शिरकत आप कैसे नहीं कर सकते? आप उसमें इमरान खान को आप कैसे नहीं बुला सकते? ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ था, उस पर हुकूमत का ये मौक़िफ़ था कि वो शख्स जो जेल में है, जो कैदी है, उसको हम किस तरह बुलाएं। चलें इसमें आपकी बात मान लेते हैं। तो मुझे एक बात का जवाब दें कि इमरान खान से उनकी बहनों की जो मुलाकात नहीं होती, इससे उनको कौन सा कानून रोकता है? उनके वकला की जो मुलाकात नहीं होती, इससे उनको कौन सा कानून रोकता है? बल्कि कानून तो कहता है कि उनकी मुलाकात कराई जाए। आपको अगर इस वक्त कौम को मुत्तहिद करना था, यकजहती की बात करनी, तो बड़ा आसान था कि आप उनकी मुलाकात आज करा देते, अंदर से उनका कोई बयान आ जाता, और जो वकला आपने अंदर भेजे भी हैं जिनका उस लिस्ट में भी नाम नहीं था, मतलब आज फिर जो सलमान सफदर है उनकी मुलाकात नहीं कराई गई, जो बैरिस्टर गोहर है उनकी मुलाकात नहीं कराई गई, नईम हैदर पंचोता उनकी मुलाकात नहीं कराई गई, अबू जर सलमान न्याजी उनकी मुलाकात नहीं कराई गई, न्याजुल्लाह न्याजी उनकी मुलाकात नहीं कराई गई, एक जहीर अब्बास जिनका लिस्ट में नाम था उनकी मुलाकात कराई गई, फिर कोई उस्मान गिल थे उनकी मुलाकात कराई गई, फिर फैसल चौधरी को फिर अंदर भेजा गया, और 2 नाम और थे। तो आप
آپ وہ سیاسی ورکرز جو آپ کو میڈیا میں نظر آتے ہیں، جو عمران خان کا بیان لے کر چلتے ہیں، ان کو آپ اندر نہیں بھیجتے اور ان کو کوئی نہیں جانتا. مطلب ہوں گے یہ بڑے اچھے وکیل ہوں گے، عمران خان صاحب کا کیس بھی لڑ رہے ہوں گے، لیکن عمران خان صاحب کا بیانیہ اس طرح شاید نہ پہنچا سکے، آپ ان کو بھیج دیتے ہیں. اور اس کا ذکر آج علی خان نے بھی کیا کہ آپ جو پی ٹی آئی کے ورکرز ہیں جو عمران خان کی بات کرتے ہیں تو آپ ان کو اندر نہیں بھیجتے. اور پھر حکومت نے وہی کیا جو وہ پچھلے 3 ہفتے سے کر رہی تھی. مطلب اس بار جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں ان سے علی خان کی چیمبر میں بھی ملاقات ہوئی. پھر جو چیف جسٹس آف پاکستان ہے ان کو خط بھی لکھا گیا، اس کا بھی تو کوئی جواب نہیں آیا. تو ہر ہفتے اسی طرح عدالتی آرڈر کی توہین ہوتی ہے. اور پھر چلیں جیل انتظامیہ روکے، پنجاب پولیس آ کے ان بہنوں کو روکتی ہے، ان ورکرز کو روکتی ہے. پنجاب پولیس سے بندہ پوچھے کہ کس قانون کے تحت آپ ان کو روکتے ہیں. تو یہ آج اڈیالہ جیل کے بعد پھر یہ تمام چیزیں ہوئیں، ایک پھر سے وہ ماحول بنا. اور جو وکیل اندر گئے تھے اور جو عمران خان صاحب کا وہ بیان لے کر آئے ہیں، اب اس پہ بھی بہت شک و شبہات ہیں کہ جن لوگوں کو اندر بھیج دیا جاتا ہے ان پر کوئی سختی نہیں کی جاتی. کیا ان کے جو وہ پیغامات لے کر آتے ہیں عمران خان کے، کیونکہ انہوں نے یہ پیغام پہنچایا تھا کہ عمران خان یہ کہہ رہے ہیں کہ جس کو بھی اندر آنے دیتے ہیں وہ پھر اندر آ جائے. تو اس پر بھی اب پارٹی میں بہت شک و شبہات پیدا ہو رہے ہیں کہ ان کا بیان مانا جائے کہ پھر نہیں مانا جائے، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہر ہفتے ان لوگوں کو اندر بھیج دیا جاتا ہے اور جن لوگوں کا نام ہوتا ہے اور جو فیملی کے لوگ ہوتے ہیں ان کو روک دیا جاتا ہے. تو یہ شک و شبہات پاکستان تحریک انصاف میں ابھی چل رہے ہیں. اس کے بعد عمران خان کا جو اندر سے بیان آیا، عمران خان نے یہ کہا کہ یہ قوم متحد رہے، ایک ساتھ رہے، آپس کے تمام اختلافات کو بھلا کر ایک دوسرے کا ساتھ دے. جو پاک بھارت ٹینشن چل رہی ہے، یہ عمران خان صاحب کا بیان جیل سے آیا ہے. لیکن حکومت نے پھر سے جو وہ بہنیں تھیں ان کی ملاقات نہیں کرائی، عمران خان صاحب کے لائرز کی ملاقات نہیں کرائی. تو اب ان سے سوال تو بنتا ہے کہ آپ جب بات کرتے ہیں کہ یکجہتی ہو، پاکستان تمام پولیٹیکل پارٹی ساتھ بیٹھے اس ایشو پر، اور پھر آپ کا یہ رویہ ہو تو پھر سوالات تو بنتے ہیں. اگر آپ آج ملاقات کرنے دے دیتے تو شاید آپ کو یہ جسٹیفیکیشن تو مل جاتی کہ یار چلیں عمران خان صاحب کا بیان اندر سے آ گیا ہے. لیکن اب یہی شک و شبہات ہے کہ جن کو آپ اندر بھیجتے ہیں، جن پر کوئی سختی نہیں ہوتی، جن کو آپ رینڈملی پک کر کے بھیجتے ہیں، ان کا بیان مانا بھی جائے کہ نہیں مانا جائے. اور یہ اس میں تو کوئی شک کی بات نہیں ہے کہ یہ پاکستان تحریک انصاف اس وقت سب سے بڑی جماعت ہے. عمران خان سب سے بڑی پولیٹیکل فورس ہے. آپ چاہے جو بھی کر لیں، چلیں آپ کہیں وہ جیل میں ہے، وہ کہہ دیے وہ انسان ووٹ لے کر آیا ہے، اس کی پارٹی نے 100 سے زائد سیٹیں جیتی ہیں جیل میں ہونے کے باوجود. تو آپ اس حقیقت کو تو نہیں جھٹلا سکتے. اور ان موقعوں پر جہاں پر سیکیورٹی کے ایشوز ہوں تو وہاں پر آل پارٹیز کانفرنس میں عمران خان صاحب کی پارٹی کی شرکت، عمران خان صاحب کی شرکت، آپ اس کو کس طرح کہہ سکتے ہیں کہ نہیں ان کے بغیر بھی چیزیں چل سکتی ہیں، ان کے بغیر بھی ہم یہ چیزیں کر سکتے ہیں. تو یہ تھوڑی سی زیادتی پھر آپ جمہوریت کے ساتھ کریں گے، کیونکہ جمہوریت نے ان لوگوں نے جو ایک نظام ہے ان کو یہ 100 سے زیادہ سیٹیں دی ہیں، ان کو پارلیمنٹ میں پہنچایا ہے. تو آپ ان سے یہ رائٹ تو نہیں کھین سکتے. تو یہ تھی آج کی تمام خبریں. اب دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے، اور آگے جیسے جیسے خبریں آتی رہیں گی ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. اگر آپ کو یہ ویڈیوز پسند آ رہی ہے تو اس چینل کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، سبسکرائب کیجیے. خدا حافظ.